आदाब दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। सचवाला जी की लाइव स्ट्रीम में और दरस कुरान सीरीज में सभी का स्वागत है। जी सचवाला जी आदाब। जी ख्वाजा मोइन जी, मेरी जी आवाज सर है जी। भाई? क्लियर है मेरी आवाज? हाँ, एकदम बढ़िया आवाज है। जी जी, अरे ये आपने टिकर और लगा दिया, ये अच्छा किए। 100K subscriber join us tonight 9:30 p.m. for double celebration of 100K subscribers and 200th episodes। बहुत अच्छा किए जी भाई, मुबारक आपको। जी सर, हम सबको जी सचवाला मुबारक। जी आप आ गए। जी है सर। मैं स्क्रीन पे ये हेलो जी सचवाला जी आपकी आवाज आ रही है। जी, मेरी आवाज़ आ रही है? चलिए। जी जी तो आज हम सूरा अल अनआम की आयत नंबर 36 का मुताला करेंगे। जी इसमें लिखा है, इन्नमा यस्तजीबुल्लज़ीना यस्मऊन वल मौता यबअसुहुमुल्लाहु सुम्मा इलैहि युरजऊन। अब इसमें बहुत से अल्फाज वो नहीं है जो मौदूदी साहब तर्जुमा करते हैं, क्योंकि इसमें एक्चुअल टेक्स्ट में बहुत से अल्फाज मिसिंग हैं। तो एक्चुअल टेक्स्ट में जो अल्फाज मिसिंग हैं उनको फिल करते हैं अल्लाह मियाँ के अब्बा। अल्लाह मियाँ अल्फाज मिस कर दिए, लेकिन अल्लाह मियाँ के अब्बा उसमें अल्फाज डाल रहे हैं। ये अल्लाह मियाँ के अब्बा का ये कहना है, दावत हक पर लब्बैक वही लोग कहते हैं जो सुनने वाले हैं, रहे मुर्दे तो उन्हें तो अल्लाह बस कब्रों ही से उठाएगा और फिर वो उनकी अदालत में पेश होने के लिए वापस लाए जाएंगे। ये जो है अल्लाह मियाँ के अब्बा का तर्जुमा है, मगर एक्चुअल टेक्स्ट क्या कहता है? जवाब तो वही देंगे या जवाब तो वही देते हैं जो सुन रहे हैं। जवाब तो वही देते हैं जो सुन रहे हैं, और जो मुर्दा है तो उनको अल्लाह उठाएगा तो फिर वो लौटाए जाएंगे उसके पास। ये है एक्चुअल जो है टेक्स्ट। खबर नहीं है उसमें, अरबी में हाँ, ये खबर जो नहीं है है। नहीं, अरबी में खबर भी नहीं है, और फिर जो है दावत हक पर लब्बैक वही लोग कहते हैं, ये इस तरह का जो है इसमें अल्फाज नहीं है। और ये भी नहीं है कि उसकी अदालत में पेश होने के लिए, ये भी नहीं है उसमें, एक्चुअल टेक्स्ट में नहीं है। नहीं तो लेकिन मौदूदी साहब जो है ये सचवाला बात जी, इससे बताते हैं। तो पूरा मामला बदल गया, पूरा पिक्चर चेंज हो गया ना। दावत हक पर लब्बैत वही लोग कहते हैं, ये स्टार्ट लेने से ही चेंज हो गया पूरा मामला। हाँ हाँ, तो यही तो करना है इनको। इसी को तो कहते हैं ना कि अपने अकीदे एक्चुअल जो है कुरान में घुसा देना। कुरान में वो नहीं होता जो कुछ हमारे मुतरजमीन उसमें डालते हैं। तर्जुमों में सबसे बड़ी मुश्किल यह है कि जो कुछ टेक्स्ट में होता है वो उसका तर्जुमा नहीं करते हैं। तर्जुमे का मतलब यह है कि तर्जुमा निगार, ट्रांसलेटर अपने मन की बात कह रहा है, अल्लाह की बात नहीं कर रहा, कुरान की बात नहीं करता है, ये अपने मन की बात करता है। तो भाई ये कुरान कहाँ हुआ? ये तो इनके मन की बात हो गई ना। मौदूदी साहब या तर्जुमा करने वालों के जो है कि मनगढ़ंत बात हो गई ना। इनके दिल ने जो कुछ सोचा, जो कुछ देखा, जो कुछ समझा, वो अपनी बात पेश कर रहे हैं, है ना? वो अपनी बात पेश कर रहे हैं। तो इसमें फुटनोट भी लगाते हैं और कह रहे हैं, सुनने वालों से मुराद वो लोग हैं जिनके ज़मीर जिंदा हैं। अब ये देखें, जो कुछ एक्चुअल टेक्स्ट में, हाँ, एक और नई बात डाल रहे हैं। तर्जुमे में एक तो वो बात अपना तर्जुमे में अकीदा डाले, हाँ, और फिर तफसीर में नई बात हो। अच्छा, अब आप देखिए कि तर्जुमे में तो ऑलरेडी वो नई नई बातें अपनी अपने मन की बातें डाल चुके हैं। तो डालने के बाद इनका मन नहीं भरा, तो अब क्या कर रहे हैं? और मजीद अपनी मनगढ़ंत बातें इसके साथ जोड़ रहे हैं। तो अपनी मनगढ़ंत बातें कहते हुए मौदूदी साहब ये फरमाते हैं, सुनने वालों से मुराद वो लोग हैं जिनके ज़मीर जिंदा हैं। वाह, क्या बात है! सुनने वालों से मुराद वो लोग हैं, इनको कैसे मालूम? सुनने वालों से मुराद वो लोग हैं जिनके ज़मीर जिंदा हैं, जिन्होंने अपनी अक्ल व फिक्र को मुअत्तल नहीं कर दिया है।
یعنی مطلب یہ ہے کہ جو عقل سے کام لیتے ہیں، یعنی عقل سے کام لینے والے ایک بے ثبوت ایک جھوٹے شخص کو نبی مانیں گے کیونکہ وہ عقل سے کام لے رہے ہیں. آپ بتائیے، یعنی ایک ایسا شخص جس کے نبی ہونے کا خود اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، ایسے شخص کو مان لینا سب سے بڑی عقل مندی ہے. یہ مودودی صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہیں. اچھا، اور جنہوں نے اپنے دل کے دروازوں پر تعصب اور جمود کے قفل نہیں چڑھا دیے ہیں، دیکھیں کیا کیا باتیں ہیں. یعنی مطلب یہ ہے کیا کہ باتیں، لچھے دار باتیں. ہاں، اب آپ دیکھیے کہ مسلمانوں کا منہ بولا نبی جو خود کو خود ساختہ طور پر نبی کہہ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اب ظاہر بات ہے وہ کچھ لوگ جو بدھو یا کچھ لوگ لالچی تھے یا کچھ لوگ خوف میں جو ہے جلدی پڑ جانے والے تھے، ایسے لوگ تو اس شخص کی بات مان لیتے تھے، یا تو بدھو یا لالچی یا خوف زدہ لوگ. لیکن جو لوگ یہ اس طرح کی باتوں سے بالکل اپنے آپ کو الگ رکھے، ان کو نہ لالچ تھی اور نہ وہ بے وجہ ڈرنے والے تھے اور نہ وہ کوئی بدھو تھے بلکہ سمجھدار لوگ تھے، ان لوگوں نے اس شخص کو ماننے سے انکار کر دیا. ان کا کہنا تھا کہ بھئی ٹھیک ہے، اگر تم اگر کوئی ثبوت دو گے تو ہم تمہاری بات مانیں گے بھی، لیکن تمہارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، تو ثبوت نہیں ہے تو ہم تمہاری بات کیسے مانیں؟ تو اب یہ ان لوگوں کو مودودی صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ نہیں، ان کے اندر تعصب ہے، ان کے جو ہے ان کے دماغوں پر یہ جمود کا قفل جو ہے پڑھا ہوا ہے. قفل، ان کے دماغوں پر جمود کا قفل پڑا ہوا ہے، تالا پڑا ہوا ہے. اچھا، ان کے مقابلے میں مردہ وہ لوگ ہیں جو لکیر کے فقیر بنے اندھوں کی طرح چلے جا رہے ہیں. اچھا دیکھیں ذرا، اس کا مطلب جو نبی کو جو جھوٹے شخص کو مان رہے ہیں وہ اتنے، دیکھیں ان کی تعریف ہو رہی ہے، اور جو نہیں مان رہے ہیں وہ ان کو جو ہے لکیر کے فقیر کہہ رہے ہیں، ان کے عقلوں پر تالا پڑا ہوا ہے، وہ تعصب کا شکار ہیں. کیا کیا باتیں ہیں یار. اور کہہ رہے ہیں کہ اور اس لکیر سے ہٹ کر کوئی بات قبول کرنے کے لیے تیار نہیں، خواہ وہ صریح حق ہی کیوں نہ ہو. کون سا حق ہے نبی کے پاس، یہ بتاؤ. جو شخص اپنے آپ کو نبی کہہ رہا ہے خود ساختہ طور پر، اس کے پاس آخر کون سا حق ہے؟ کون سا حق ہے؟ کون سا حق ہے بھئی؟ کوئی نہیں. آپ کے پاس حق ہے، آپ نے سچائی پا لیے، تو تعصب تو آپ کے نزدیک ہے، آپ نے تعصب نہیں کرنا چاہیے. وہ تو نہیں کر رہا تعصب، اور الٹا الزام اس پہ لگا رہے کہ ان کے پاس تعصب ہے. دیکھیں وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہمارے پاس جو آلریڈی ہے ٹھیک ہے، ہم اس پر جیسے بھی عمل کر رہے ہیں، کم کر رہے ہیں، زیادہ کر رہے ہیں، جو بھی ہے. تم اچانک بیچ میں آ کے تم ہم کو جو ہے کہہ رہے ہو کہ یہ بھی ہمارا ہے، یہ بھی ہمارا ہے، تم بھی ہمارے. نہیں بھئی، ہم تم کو اپنا نہیں سمجھتے، کیونکہ تم کسی بھی لحاظ سے ہمارے نہیں ہو. تم اچانک جو ہے وہ جو ہے گھسپیٹ کی طرح ٹرین میں چڑھ کے آ کے ہمارے ڈبے میں بیٹھ گئے. ہم جبکہ آلریڈی پہلے سے ٹکٹ لے کے وہ اپنے ٹکٹ، ہمارا کنفرم ٹکٹ ہے، ہم اپنے جو ہے اپنی برتھ پر بیٹھے ہوئے ہیں، ہماری ٹکٹ ریزروڈ ہے، ہم اپنے برتھ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اب تم اچانک جو ہے بیچ میں سے وہ کھڑکی میں سے کود کے آتا، دیکھیے کوئی گھسپیٹیا بیچ میں سے گھس کے آگے کہتا ہے کہ جو ہے مجھے بھی یہاں جگہ چاہیے، میں بھی جو ہے میں بھی اسی ٹرین کا مسافر ہوں. ارے بھائی، تم اگر اس ٹرین کے مسافر ہو تو تمہارے پاس ٹکٹ دکھاؤ. نہیں، ٹکٹ کچھ نہیں ہے، ٹکٹ نہیں ہے، ٹکٹ کچھ بھی نہیں ہے میرے پاس، لیکن میں اسی ٹرین کا مسافر ہوں، اور تم لوگ مجھے مانو کہ جو ہے میں اسی ٹرین کا مسافر ہوں. بلکہ یہی نہیں، بلکہ تم سے بھی اچھا میں ہوں. اب بتاؤ، یہ ہے دادا گیری اسلام کی. جی ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں حضرت؟ کی بات وہی سویکار کریں گے جو سنتے ہو، پرنتو جو مردے ہیں انہیں اللہ ہی جیوت کرے گا، پھر اسی کی اور پھیرے جائیں گے. اس پہ فٹ نوٹ بھی دی ہے انہوں نے. ارتھات پرلے کے دن ان کی سمادھیوں سے آیات کا بھاوارتھ یہ ہے کہ آپ کے سموپدیش کو وہی سویکار کریں گے جن کی انترآتما جیوت ہو، پرنتو جن کے دل نرجیو ہے تو یدی آپ دھرتی اتوا آکاش سے لا کر انہیں کوئی چمتکار بھی دکھا دے تب بھی وہ ان کے لیے ویرتھ ہوگا. یہ ستیہ کو سویکار کرنے کی یوگیتا بھی کھو چکے ہیں. دیکھیں یہ یعنی مسلمانوں کا منہ بولا نبی بار بار اپنے کو سچا، بار بار اپنے آپ کو جو ہے حق کہہ رہا ہے، لیکن ثبوت کچھ نہیں دیتا، کوئی ثبوت، کوئی دلیل نہیں دے رہا، بغیر دلیل کے ہی اپنے آپ کی دعوے کر رہا ہے. اچھا، آیت نمبر 37 میں کہا گیا
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وہ لوگ کہتے ہیں کہ اس نبی پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتری. کہو اللہ نشانی اتارنے کی پوری قدرت رکھتا ہے مگر ان میں سے اکثر لوگ نادانی میں مبتلا ہیں. واہ واہ واہ، کیا شاندار جواب دیا گیا. اللہ کے پاس طاقت ہے لیکن تم لوگ نادان ہو. ارے یار، یہ کہنے کا مطلب ہے وہ لوگ، ان لوگوں نے پوچھا کہ بھئی کوئی نشانی، کوئی آیت، کوئی معجزہ، کوئی ثبوت، کوئی دلیل دو. تو اب اللہ میاں کہہ رہے ہیں کہ جو ہے نہیں، اللہ میاں ثبوت دینے کی پوری طاقت رکھتا ہے، اللہ میاں کے پاس ثبوت دینے کی پوری قدرت ہے مگر تم لوگ نادان ہو. اب بولو، تم لوگ نادان ہو. اب یہاں فٹ نوٹ لکھتے ہیں مودودی صاحب، نشانی سے مراد محسوس معجزہ ہے. اچھا ٹھیک ہے، ظاہر بات ہے نشانی کے سے مراد جو ہے محسوس معجزہ ہے. اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد کا مطلب یہ ہے کہ معجزہ نہ دکھائے جانے کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ہم اس کو دکھانے سے عاجز ہیں، بلکہ اس کی وجہ کچھ اور ہے جسے یہ لوگ محض اپنی نادانی سے نہیں سمجھتے. واہ واہ واہ، آپ سمجھ رہے ہیں؟ واہ واہ واہ. اس کی وجہ کیا ہے وہ بھی نہیں بول رہے، کچھ اور ہے. وجہ کیا نہیں بتاتے، ہم نہیں بتاتے بھائی. یعنی وہ بولتے ہیں نا ہم نہیں بتائیں گے، اس کی وجہ کیا ہے ہم نہیں بتائیں گے. ارے یار مولانا کے لیے نا میں نہیں بولوں گا، میں نہیں بولوں ورنہ گا. تم میرا مذاق اڑاؤ گے. ہاں، میں اگر بول دوں تو پھر میں پکڑا جاؤں گا. ہاں، میں اپنے دعوے میں جھوٹا ثابت ہو جاؤں گا، اس لیے میں بولتا نہیں. میری مٹھی کو بند ہی رہنے دو. اگر یہ مٹھی کھل گئی تو بند مٹھی تو ہے لاکھ کی، کھل گئی تو پھر خاک کی. تو اگر میں جو ہے معجزہ دکھانے کی بات کر دوں تو پھر میرا بھانڈا پھوٹ جائے گا. اس لیے جو ہے کیا ہے، تم نادان ہو. اور جی جناب، یہ تفسیر سے اور ترجمے سے یہ توقع ہے کہ اس میں ہم کو جوابات ملیں گے جو ٹھیک عربی پڑھنے سے نہیں مل رہے. تو یہ تو ترجمے اور تفسیر میں بھی بونگیاں مار رہے، لیکن جواب تو دے ہی نہیں رہے. نہیں جواب ہوتا تو دیتے نا، سمجھ نہیں سکتے. ہاں جواب ہوتا تو دیتے نا. بھئی دیکھیں، جو مکہ میں یہ نبی کیوں ناکام ہوا، اس کی ناکامی کی یہی وجوہات ہیں. دیکھو یہ تو ناممکن ہے کہ ایک آدمی کے پاس واقعی کچھ ہو اور وہ ناکام ہو جائے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. فطری دنیا میں ایسا نہیں ہو سکتا. بھئی آپ کے پاس یعنی مطلب چلتا سکہ ہے اور پھر بھی وہ نہیں چل رہا، تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا. سکہ اگر اصلی ہے تو اس کو چلنا ہی چلنا ہے، چلنا ہی چلنا ہے بھی. اب اگر سکہ نہیں چل رہا ہے تو اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ یہ سکہ اصلی نہیں بلکہ کھوٹا ہے. ظاہر بات ہے کھوٹا سکہ نہیں چلتا. لاکھ کوشش کر لو، یا تو پھر آپ کو دھوکہ دینا پڑے گا. لوگوں کو جو ہے ان کی آنکھیں بند کر جو ہے کسی طرح سے ان کو جو ہے فراڈ کر کے جو ہے اس کو وہ سکے کو چلانا پڑے گا. ایسا تو کر سکتے ہیں، لیکن سیدھے طریقے سے آپ کھوٹے سکے کو چلانا چاہیں تو وہ سکہ نہیں چلتا. سکہ وہی چلتا ہے جو اصلی ہو، جو کھرا ہو، لیکن کھوٹا سکہ نہیں چلتا. یہ نبی جسے کہا گیا وہ دراصل کھوٹا سکہ تھا. کون سا سکہ تھا؟ کھوٹا. اور کھوٹا سکہ نہیں چلتا، سیدھی سی بات ہے. یعنی ہزار باتوں کی ایک بات ہے کہ یہ نبی کھوٹا سکہ ہے اور کھوٹا سکہ دنیا میں نہیں چلتا. بات ختم. جی تو اس میں ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں حضرت؟ انہوں نے کہا کہ نبی پر ان کے پالنہار کی اور سے کوئی چمتکار کیوں نہیں اتارا گیا. آپ کہہ دے کہ اللہ اس کا سامرتھیہ رکھتا ہے پرنتو ادھکتر لوگ گیان ہیں. ارے بھائی کیوں نہیں اتارا گیا، اس کا جواب دو نا. لوگ اگیان ہے بولے تو اگیان میں ہے، لا علم ہے. نہیں، اس کا جواب نہیں دیتے. نہیں، اس کا جواب نہیں، اصل بات کا جواب نہیں دیں گے، اصل بات کا جواب نہیں دیں گے. یعنی پھر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو ہے اللہ تعالیٰ قادر ہے، اللہ تعالیٰ ہر طرح کی قدرت رکھتا ہے، اس کے پاس طاقت ہے، اس کے پاس ایبیلٹی ہے. اچھا ٹھیک ہے، ایبیلٹی ہے تو جو ہے دکھاؤ نا. ابھی نہیں، ہم نہیں دکھاتے. کیوں نہیں دکھاتے؟ نہیں، تم لوگ جو ہے نادان ہو. ارے یار، یہ دیکھیں کیسی دھاندلی ہے، کھلا دھاندلی ہے. ہاں،
अच्छा, उसके बाद फिर आयत नंबर 38 में कहा जा रहा है वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि वला ताइरिन यतीरु बिजनाहिहि इल्ला उममुन अमसालुकुम मा फर्रतना फिल किताबि मिन शै सुम्मा इला रब्बिहिम युहशरून। अब ये जो बातें हो रही है उससे बिल्कुल एक उटपटांग एक बिल्कुल अजीब बात यहां पर कर दी गई। क्या कहा गया? जमीन में चलने वाले किसी जानवर और हवा में परों से उड़ने वाले किसी परिंदे को देख लो, ये सब तुम्हारी ही तरह के अनवार हैं। हमने उनकी तकदीर के नविश्ते में कोई कसर नहीं छोड़ी है। फिर ये सब अपने रब की तरफ समेटे जाते हैं। तो भाई अब ऊपर जो बातें हो रही हैं उससे इस आयत का क्या लेना देना? पहली बात तो ये एक्चुअल जो टेक्स्ट में है वो बात मौजूद साहब यहां नहीं कर रहे हैं। एक्चुअल टेक्स्ट में जो क्या है मैं बताता हूं। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्द, यानी कोई यानी जमीन पर चलने वाला या जो है जो भी, अब हम जैसा इंसान भी जमीन पर चलने वाला है, एक जानवर है, एक हैवान या फिर जो है कोई एक जानदार है। जमीन पर चलने वाला कोई भी जानदार और हवा में अपने परों से उड़ने वाला कोई भी परिंदा, ये इसके सिवा कुछ नहीं है कि ये तुम जैसी एक जो है एक उम्मत है। ये तुम ही जैसे आपस में एक दूसरे से मिलते जुलते हो। तो ये ऊपर वाली बातों से इस आयत का क्या ताल्लुक है? और उसके बाद कहना कि मा फर्रतना फिल किताबी में शै, हमने अल किताब में कोई चीज को भी नहीं छोड़ा, किसी भी चीज को नहीं छोड़ा। सुम्मा इला रब्बिहिम युहशरून, और वो सब को सब अल्लाह उनके रब के पास जो है जमा किए जाएंगे। कुछ बात समझ में आ रही है? पहली बात तो ये तो हर किसी के लिए है। नहीं देखें, पहली बात तो इस आयत में हर एक जुमले का दूसरे जुमले से कोई ताल्लुक नहीं है। भाई जमीन पर चलने वाले लोग या जमीन पर चलने वाले जानवर या जानदार और परों से उड़ने वाले परिंदे, ये आपस में एक दूसरे की जो है कि जैसे उम्मत हो। कुछ बात समझ में आ रही? उसके बाद फिर ये कहना कि जो है उम्मत नहीं है, परिंदे उम्मत नहीं है, वो एक बस जान है, वो एक स्पीशीज है, वो अलग अलग। हाँ, असल में ये सारे स्पीशीज तुम एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। उममुन अमसालुकुम, यानी परिंदे भी या जब जमीन पर जितने चलने वाले हैं वो सारे एक दूसरे की उम्मतें हैं, एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। अब खैर ये एक अलग बहस है कि वाकई वो एक दूसरे से मिलते जुलते हैं या नहीं। अगर उसको एक जनरली देखा जाए तो ठीक है भाई, उड़ने वाले परिंदे हो या जमीन पर चलने वाले हों, ये सारे वो जो है मतलब मान लो उनकी एवोल्यूशन के साथ वो इस शक्ल के यानी उनके इर्तिकाई मराहिल से गुजर कर वो इस शक्ल को पहुंचे। नहीं तो सच वाला जी, इवोल्यूशन तो यहाँ काउंट ही नहीं किया जाएगा ना, यहाँ तो आदम से बात आगे चल रही, इनका क्या ताल्लुक इवोल्यूशन से? असल में यानी इवोल्यूशन या नहीं है, लेकिन अब हमारे जो है गामिदी साहब जैसे लोग वो इस आयत को कोट करते हैं, करके बताते हैं देखें इसमें जो है कुरान में आया है कि सब एक दूसरे से जो है मिलते जुलते हैं, एक दूसरे की जो है मिली जुली उम्मतें हैं। हालांकि कुरान को बात करने नहीं आ रहा है यहाँ पर। भाई ये क्या तुक है कि जमीन पर चलने वाले और जो है हवा में उड़ने वाले परिंदे, ये कोई तुक है? फिर जो है जब यही बात है कि जमीन पर चलने वाले और जो है और हवा में उड़ने वाले बोले, तो फिर जो है पानी में तैरने वाले मछलियों को भी लेना चाहिए था ना। क्यों नहीं लिया गया? कि पानी में रहने वाले जो है जो जानवर हैं वो ये मतलब से जितनी जिंदगी है उससे उनका ताल्लुक अलग है, उनको भी जो है एक ही तरह की उम्मत कहना चाहिए था। ये परिंदों से इंसानों को या परिंदों से जानवरों को मिलाने का क्या तुक है? और फिर ये यहां पर इस बात का ये जो सियाक व सबाक है, ये जो कॉन्टेक्स्ट है, उसमें इसका इस तरह की बात का क्या क्या क्या, क्या तुक है? बताओ, क्या लेना देना इसका? और यहां पर तो बार बार जो है सवाल यह किया जा रहा है कि तुम कोई निशानी, तुम कोई जो है मौजूदा दिखाओ। मौजूदा तो नहीं, ऊट पटांग बातें। उसके बाद फिर यह कहना कि हमने अल किताब में हर चीज को जो है खोल कर बयान कर दिया है, हर चीज, कोई कसर नहीं छोड़ी, हर चीज को जो है हमने उसको जो है बता दिया है। कौन सी चीज को बताया भाई? कौन सी चीज को बताया?
کیا زراف کے بارے میں بتایا؟ کیا مور کے بارے میں بتایا؟ کیا جو ہے کینگرو کے بارے میں بتایا؟ کیا مختلف پھلوں کے بارے میں بتایا؟ نہیں. وہی جانور جو ہے اس کے آس پاس، جو قرآن کا بولنے والا جس کنویں کے اندر رہتا تھا، اس کنویں کے اندر جو جانور تھے، جیسا اونٹ ہے، گائے ہے، بکری ہے، یا جو ہے یہ، اور پھر جو ہے مان لو وہ وہی پھل ہیں، جو کھجور ہے، انار ہے. یہ ظاہر بات ہے اس کو، یعنی اس کو آم کا نہیں پتا، اس کو جامن کا نہیں پتا، اس کو اناناس کا نہیں پتا. بھائی نہیں پتا نا، اس لیے نہیں لکھا. اس لیے کہ اس کے کنویں میں یہ جامن، انار اور جامن اور آم نہیں ہوتے تھے. اس لیے قرآن کے لکھنے والے کے کنویں میں یہ سب چیزیں نہیں تھی، اس لیے جو ہے اس کا ذکر نہیں کیا. اس کے کنویں میں جو چیزیں ہوتی تھیں قرآن میں، انہی چیزوں کا ذکر کیا. پھر یہ کہنا کہ ہم نے الکتاب میں ہر چیز کو جو ہے بتا دیا، یہ سراسر جھوٹ ہے. اور پھر ثم الی ربہم یحشرون کا جو ہے آخر یہاں کیا تک ہے کہ تم سب کو، یعنی مطلب ان سب کو ان کے رب کے پاس جمع کیا جائے گا. کیا تک ہے اس کا، اس طرح کی بات کہنے کا؟ بے تکی بات، اوٹ پٹانگ بات ہے. جی ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں حضرت؟ دھرتی میں وچرتے جیو تتھا اپنے دو پنکھ سے اڑتے پکشی تمہاری جیسی جاتیاں ہیں. ہم نے پستک میں کچھ کمی نہیں کی ہے. پھر وہ اپنے پالنہار کی اور ہی ایکتر کیے جائیں گے. اس میں 2 فٹ نوٹ دیے ہیں. ایک میں کہہ رہے ہیں پستک کا ارتھ لوہے محفوظ ہے جس میں سارے سنسار کا بھاگیہ لکھا ہوا ہے. یہ بھی ایک جھوٹ اور ہے. یعنی حالانکہ یہاں پر جو ہے لوح محفوظ کا ذکر نہیں ہے، یہاں پر الکتاب ہے. ظاہر بات ہے قرآن جو ہے الکتاب جو کہتا ہے، الکتاب ہی ہے. الکتاب کا کبھی مطلب قرآن ہے، الکتاب کا کبھی مطلب یہ لوگ لوح محفوظ لیتے ہیں. الکتاب کا مطلب اگر جو ہے ایک چھوٹی سی، یعنی لے کے آؤ میں تمہارے لیے یعنی مطلب الکتاب لکھ دوں، تو کوئی تک نہیں. ایک چھوٹے سے یعنی ایک خط کو بھی الکتاب کہا گیا. اس کا مطلب قرآن الکتاب کو لے کر کوئی اسپیسیفک میننگ نہیں رکھتا، کوئی متعین معنی نہیں رکھتا، اوٹ پٹانگ باتیں کرتا ہے. اگر قرآن نہیں کرتا تو پھر اس کے ترجمہ کرنے والے اوٹ پٹانگ باتیں کر رہے ہیں. یہ یہاں الکتاب کہا گیا، یہاں لوح محفوظ نہیں ہے. تو آپ کس بنیاد پر کہتے ہو کہ الکتاب سے مراد جو ہے یہاں پر لوح محفوظ ہے؟ کس بنیاد پر کہتے ہو؟ عجیب بات ہے. اگر کیا بلا ایسی تھا تو قرآن کا کام تھا کہ جو ہے ہم نے لوح محفوظ پر ہم نے اس لوح پر ہر چیز کو لکھ دیا ہے، ایسا کہنا چاہیے تھا نا. الکتاب کے معنی لوح محفوظ کیسے ہو سکتے ہیں؟ یہ سارا اگڑم بگڑم معاملہ ہے یار. کوئی بھی بات ڈھنگ کی نہیں ہے قرآن میں، ہر چیز بے ڈھنگی بات، ہر چیز بے ڈھنگی. جی آگے چلیے. نوٹ نمبر 2 میں لکھتے ہیں ان آیاتوں کا بھاوارتھ یہ ہے کہ یدی تم نشانیوں اور چمتکاروں کی مانگ کرتے ہو تو یہ پورے وشو میں جو جیو اور پکشی ہے جن کے جیون سادھنوں کی ویوستھا اللہ نے کی ہے اور سب کے بھاگیہ میں جو لکھ دیا ہے وہ پورا ہو رہا ہے، کیا تمہارے لیے اللہ کے اترکت اور گنوں کے پرتیک نہیں ہے؟ یدی تم نہیں گیان تتھا سمجھ سے نہیں، اب آپ دیکھیے کہ جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں ان کے عربوں کے گھڑے ہوئے خدا جس کا نام انہوں نے اللہ رکھا ہے، اس سے کیا لینا دینا ہے بھائی؟ ٹھیک ہے سورج ہے، سورج کا کون انکار کر رہا ہے؟ سورج کو آپ بھی دیکھ رہے ہیں، میں بھی دیکھ رہا ہوں. اب اگر آ کے مومن کہتا نہیں سورج ہے نا، ہاں ہے، تو نہیں یہ اللہ، یہ سورج کو اللہ نے بنایا. ارے یار کوئی ثبوت ہے آپ کے پاس؟ آپ چاند دیکھ رہے ہیں نا، ہاں دیکھ رہے ہیں بھائی، چاند کو اللہ نے بنایا، چاند اللہ کی نشانی ہے. بھئی نشانیاں تو تمہارے پاس ہیں، تم خود اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو. ارے یار یہ کیسی غنڈہ گردی ہے. اس کو نشانی نہیں، اس کو غنڈہ گردی کہتے ہیں. غنڈہ گردی، موالی گیری کہتے ہیں، دادا گیری. اور یہ قرآن اور اسلام اسی طرح کی باتوں سے بھرا ہوا ہے. جی آگے چلیے بھائی. یدی تم گیان تتھا سمجھ سے کام لو تو یہ وشو کی ویوستھا ہی ایسا لکشن اور پرمان ہے کہ جس کے پشچات کسی انیہ چمتکار کی آوشکتا ہی نہیں رہ جاتی. دیکھیں کیسی دھاندلی کیا ہے. مطلب یہ
ये असल में ये पढ़ने वालों को भी बेइंतहा बेवकूफ समझ रहे सच वाला जी, लिखने वाले अब लोग। असल में नहीं, असल में बात यह है कि बेवकूफ समझ रहे नहीं, बेवकूफ हैं, पढ़ने वाले बेवकूफ ही हैं। यानी पढ़ने वाले बेवकूफ से मतलब यानी पढ़ने के बावजूद फिर भी ये ईमान नामी डब्बे में जो है अपने आप को जो बंद रखे हैं ना, यकीनन बेवकूफ हैं, बेवकूफ हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है, यकीनन बेवकूफ हैं। जिसे मोमिन कहा जाता है वो बेवकूफ नहीं होगा तो फिर वो मोमिन नहीं होगा। मोमिन वो होता है जो सबसे पहले बेवकूफ होता है, यानी मतलब अपने आप को डब्बे के अंदर बंद कर लेता है, अपने आप को गैब पर हाजिर की तरह जो है ईमान लाता है, यानी वो गैब पर ईमान ला लेता है। गैब पर ईमान लाने का मतलब एक चीज जो नहीं है, यानी ये बात बिल्कुल ऐसी है कि एक जादूगर क्या करता है मालूम है, एक हाथ में वो पर्दा रखकर एक डब्बे में हाथ रख के कहता है हाँ बोल इसके अंदर परिंदा है, तो वो जो है कहता है कि नहीं नहीं, नहीं इसके अंदर तू मान पहले इसके अंदर परिंदा है। ठीक है मैं मान गया, समय आना व अताना, बात खत्म। इसी को मोमिन कहते हैं। मोमिन यही होता है भाई, गैब पर ईमान लाने वाले को मोमिन कहते हैं, क्योंकि कुरान में मोमिन की सबसे पहली सिफत यही बताई गई है, युमिनून बिल गैब, जो नहीं है उस पर ईमान लाता है, जो है उस पर ईमान नहीं लाना है। क्योंकि कुरान का या इस्लाम का ये कहना है कि नहीं भाई जो है तो उस पर ईमान ला लिए तो फिर वो ईमान नहीं होता। हाँ हम भी यही कहते हैं, जो है उसको आप अगर कबूल कर रहे हैं तो वो तो शहादा है। मिसाल के तौर पर सूरज, हाँ ठीक है, कोई ये कह सकता है कि सूरज नहीं है? नहीं, कोई भी नहीं कह सकता। तो अब सूरज पर ईमान लाने का क्या मतलब? हाँ यकीनन जो है सूरज पर कोई ईमान नहीं लाएगा ना, सूरज एक हकीकत है भाई, और ईमान एक अंधेरा है, अंधेरे में रहने वाले को मोमिन कहते हैं, यही तो मैं कहता हूं हमेशा। अच्छा आयत नंबर 39 में कहा गया सच वाला जी, वल्लज़ीन, जी जनाब, ये जो उड़ते हुए पक्षी है तुम्हारी जैसी जातियां, ये यहाँ इसलिए भी नहीं हो सकता क्यों, तो ये पक्षी हैं आदम और उसके बेटे जमीन पे आने से पहले से है। कौवा पहले से था ना, दोनों सही। बच्चों को वो जो लाश दफनाने की ट्रेनिंग दे रहा था कौवा, तो वो तो पहले से था। जी जी, तो ये जाहिर तुम्हारी बात जैसी पहले जाति से कहाँ था, से हुआ ये? एग्जैक्टली, हाँ, यानी आपको मतलब तो मिट्टी से बनाया और नीचे भेज दिया। जी, यानी आदम तो बाद में आया ना, इस्लाम के अकीदे के मुताबिक, यानी इस जमीन पर सब कुछ पहले से मौजूद था, आदम बाद में आया ना। तो इसका मतलब ये, और वो जो है आदम और जो दूसरे जीव जंत है इस जमीन पर, वो एक जैसी जाति नहीं हो सकते, एक नहीं हो उम्मत नहीं हो सकते ना। हाँ बहरहाल ये इस पर हम इस आयत, ये इतनी भूंडी बात कही गई इसमें, इस पर हम अलग से फिर एक कभी जो है बात कर सकते हैं। अभी तो मैं सरसरी कहता हुआ आगे चल रहा हूं। आयत नंबर 39 में कहा गया वल्लज़ीन कज़्ज़बू बिआयातिना सुम्मुन व बुक्मुन फिज़्ज़ुलुमात मन यशाइल्लाहु युद्लिलहु व मन यशा यजअलहु अला सिरातिन मुस्तकीम। देखें इसमें क्या कहा गया। अच्छा, मगर जो लोग हमारी निशानियों को झुटलाते हैं, कौन सी निशानियां हैं भाई? अरे यार जो है निशानियां, हमारी निशानियां, हमारी निशानियां, यानी कभी कभी तो मैं इस कदर आग बगोला हो जाता हूं जो कुरान की इस तरह की जो है जो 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 दावे होते हैं कि हमारी निशानी। कौन सी निशानी है अल्लाह की? अल्लाह की कौन सी निशानी जरा बताओ? कोई निशानी नहीं, कोई सबूत नहीं है आपके पास। यानी मैं बार बार अगर मैं ये कहता रहा हूं कि ताजमहल को मैंने बनाया, ताजमहल अगर मैं जो है दिन में एक तस्बीह लेकर दिन में 1 लाख बार मैं पढ़ता जाऊं, बोलते जाऊं दुनिया को, मैं एक जो है अपनी वीडियो बनाऊं, उसमें ये कहूं कि ताजमहल को मैंने बनाया, ताजमहल को मैंने बनाया, ताजमहल को मैंने बनाया, इससे क्या होगा? तो क्या लोग मेरी बात को कबूल कर लेंगे? कहेंगे हाँ भाई इसने ताजमहल को बनाया? बिल्कुल ऐसी बात है भाई। सूरज को मैंने बनाया, जमीन को मैंने बनाया, सबूत दो भाई। नहीं, सबूत नहीं है, सबूत नहीं है, सबूत नहीं। हम दे सकते हैं सबूत, लेकिन नहीं देंगे। अब बोलो। तो यहां कुरान ये कह रहा है कि वो लोग जिन्होंने हमारी आयतों की तकजीब की, हमारी आयतों को झुटलाया, हमारी निशानियों को झुटलाया, कौन सी निशानी है जरा बताओ? कोई निशानी नहीं। निशानी कहना बजाते खुद एक झूठ है। तो अब उनके बारे में ये क्या कहते हैं? कुरान क्या कह रहा है? वो लोग अंधेरों में हैं, वो लोग अंधेरों में पड़े हुए हैं, वो लोग बहरे हैं, वो लोग गूंगे हैं। देखें कैसे इल्जामात लगा रहा है कुरान। यानी जो लोग हमारी निशानियों को
का जो है की तकजीब करते हैं, उनको झुटलाते हैं। मुझे ये बताइए, अच्छा यहाँ कुरान का ये कहना है कि हमारी आयतों से मुराद चांद, सूरज, सितारे हैं। अच्छा, मुझे दुनिया में कोई एक आदमी बताओ जो कह रहा है कि नहीं भाई मैं सूरज को नहीं मानता, मैं सूरज को झुटलाता हूं। कोई कहता है ऐसा? ऐसा कहता है? देखें कितनी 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 स्ट्रॉन्ग बात है, कितनी बेतुकी सी बात है। कुरान ये बार बार कहता है कि जो है जो हमारी निशानियों को झुटलाते हैं। अब जब हम पूछते हैं कि भाई निशानियों से क्या मुराद है, वो कहते हैं कि जो सूरज नहीं दिख रहा आपको? हाँ दिख रहा, ये सूरज जो है अल्लाह की निशानी है। अरे यार ये सूरज को कोई इनकार, सूरज को कोई झुटलाता है? कोई झुटलाया आज तक? अजीब बात है। अच्छा, फिर वो खुद ही जो है ये कह भी रहे हैं और खुद ही जो है इन लोगों, ऐसे लोगों को पर जो है इल्जाम भी लगा रहे हैं। वो इल्जाम भी देखिए, गाली दे रहे हैं। क्या कह रहे हैं कि वो लोग गूंगे हैं, वो लोग बहरे हैं, वो लोग अंधेरों में पड़े हुए हैं। उसके बाद फिर जो है कुरान ये कह रहा है मन यशाइल्लाहु युद्लिलहु, यानी अगर अल्लाह जिसे चाहता है कि उसको गुमराह कर दे तो इसी तरह से उसको जो है अंधेरों में भटकता छोड़ देता है। वमन यशा यजअलहु अला सिरातिन मुस्तकीम, और जिसे चाहता है तो जो है वो बनाता है एक जो है सीधे रास्ते पर, उसको सीधे रास्ते पर लगा देता है। सीधा रास्ता कौन सा है? ये दुल्हे शाह की टोपी पहनना और जो है ये मुंह बोले नबी के पीछे पीछे चलना, वो सीधा रास्ता है। जो आदमी मुसलमानों के मुंह बोले नबी को नहीं मानता, वो क्या है? वो जो है अंधेरे में है, वो गूंगा है, बहरा है, वो जो है भटका हुआ है, और अल्लाह उसको उसी रास्ते, वो भटकने के रास्ते पर जो है छोड़ दिया। ये दावे हैं कुरान के, कुरान के ये दावे हैं। और इसी तरह की बातें मक्का में, चूंकि ये मक्की सूरत है ना, ये मक्का में जब इस तरह की बातें जो है ये नबी कर रहा था, लोग इसका मजाक उड़ा रहे हैं, ठट्टा उड़ा रहे हैं, कहने लगे क्या उटपटांग बातें कर रहे हो यार, तुम्हारी बातों में कोई माकूलियत है, कोई लॉजिक है, कोई अक्लमंदी है, कोई अपील, कुछ भी नहीं है। हम तुम्हारी बात को सुनी अनसुनी करते हैं, ठीक है, तुम चिल्लाते रहो अपने आईने के सामने ठहर कर, ऐसा है, ये है, वो है, चिल्लाते रहो। उन लोगों ने इस शख्स को आजादी देगी तो जो है तुम जो चाहे बोलते रहो। हम पर तुम्हारी इस ऊट पटांग बातों का कोई असर नहीं होने वाला। और यकीनन ये शख्स की बातें 13 साल की कोशिश के बावजूद बेतासीर रही, बेअसर रही। तो यहाँ पर मौदूदी साहब फुटनोट में लिखते हैं, देखें अच्छा बड़ा जो है फुटनोट इन्होंने दिया है, बड़ा फुटनोट दी, ऐसे लिख दी उन्होंने। हाँ, मतलब यह है कि अगर तुम्हें महज तमाश बीनी का शौक नहीं है, बल्कि फिल वाक़ई ये मालूम करने के लिए निशानी देखना चाहते हो, तो ये नबी जिस चीज की तरफ बुला रहा है वो अम्र हक है या नहीं, तो आंखें खोल कर देखो, तुम्हारे गिर्दो पेश हर तरफ निशानियां ही निशानियां फैली हुई हैं। वाह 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 वाह, ये सूरज है, चांद है, तारे हैं, हर तरफ बिखरी हुई है। ये सब अल्लाह ने बनाया इसको, तुमको और क्या चाहिए निशानी? अरे यार, तो सचवाला जी, ये निशानियों को क्या यहूदी नहीं मान रहे थे, क्या ईसाई नहीं मान रहे थे? वो तो मैं मान वही रहे तो थे। कहना अरे भाई देखें, यहूदी ईसाई को छोड़िए, भाई दुनिया का कौन सा शख्स है जो सूरज का चांद का इनकार करता है? जरा बताओ कौन है? कौन जो है सूरज और चांद की जो है तकजीब करता है, कौन इसको झुटलाता है? अजीब जो है तुरंग बात है, तुरंग बात है कुरान की। अच्छा, फिर ये कहते हैं कि जमीन के जानवरों और हवा के परिंदों की किसी एक नौ को लेकर उसकी जिंदगी पर गौर करो। ठीक है, तो उससे तुम्हारे जो है ये इस मनगढ़ंत खुदा का जो है क्या ताल्लुक है भाई? अच्छा, किस तरह उसकी साख्त ठीक ठीक उसके मुनासिब हाल बनाई गई। भाई जाहिर बात है वो सारी इसलिए है कि वो एवोल्यूशन के प्रोसेस से गुजर कर जो है इस हालत को पहुंचा है। तुमको तो पता नहीं एवोल्यूशन का क्या है, बनाई नहीं गई, जाहिर बात है कोई चीज बनाई नहीं गई। ऐसा नहीं कि अल्लाह में बैठकर जो है हाथ में हथौड़ी और जो है हाथ में वो जो है क्या कहते हैं लेकर ठोक ठोक के बनाए, ऐसा नहीं है ना। ऐसा कुछ भी, कोई भी इस कायनात में कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो बनाई गई हो। इस कायनात में कोई भी चीज बनाई नहीं गई है, बल्कि वो इवोल्यूशन के प्रोसेस से गुजरते हुए खुद ब खुद इस शक्ल को पहुंची है। क्योंकि कुरान का बोलने वाला एक कुएं के अंदर बैठा है, उसको पता ही नहीं है बातों का, तो इसलिए इस तरह की ऐसी ऊटपटांग बातें करता है। और ये अल्लाह मियां के अब्बा हैं, इनको तो बहरहाल ये अपना चूरन बेचना है, और चूरन बेचे और चले गए।
تو اب دیکھیے کس طرح اس کی جبلت میں اس کی فطری ضرورتیں کے عین مطابق قوتیں ودیت کی گئی ہیں. تو ٹھیک ہے, تو یہ کیا کچھ تمہارے منہ بولے اللہ کا کام ہے؟ ثبوت دو. ثبوت کچھ بھی نہیں ہے بھائی. کس طرح اس کی رزق رسانی کا انتظام ہو رہا ہے. اچھا, کس طرح اس کی ایک تقدیر مقرر ہے جس کے حدود وہ نہ آگے بڑھ سکتی ہے نہ پیچھے ہٹ سکتی ہے. اچھا, کس طرح ان میں سے ایک ایک جانور اور ایک ایک چھوٹے سے چھوٹے کیڑے کی اسی مقام پر جہاں وہ ہے خبر گیری, نگرانی, حفاظت اور رہنمائی کی جا رہی ہے. کس طرح اس سے ایک مقرر اسکیم کے مطابق کام لیا جا رہا ہے. جو ساری باتیں اٹھ پٹانگ, یہ ساری باتیں چرب زبانی کہلاتی ہیں. اچھا, وہ اسکیم کیا ہے وہ آج تک نہیں بول سکے آپ, کیا ہے وہ نہیں پتا نا یہ ساری باتیں. اچھا, اصل میں یہ ساری باتیں قرآن میں نہیں ہیں. یہ ساری وضاحتیں قرآن میں نہیں ہے نا. یہ مودودی صاحب جو کہ اللہ میاں کی ابا ہیں, وہ اپنی من مرضی کی باتیں, چونکہ چرب زبان ہیں, یہ لفاظی کرنے آتا ہے ان کو, تو اپنی لفاظی کے ذریعے سے لوگوں کے ذہنوں پر اس طرح کا ایک جادو کرتے ہیں. اور یقیناً مودودی صاحب چونکہ قادر الکلام ہیں, ایک ادیب ہیں, اس طرح سے ان کے کلام کا جادو سر چڑھ کے بولتا ہے, یقیناً بولتا ہے. کتنے ایسے پڑھے لکھے لوگ جو ہیں جو آج بھی مودودی صاحب کے گرویدہ ہیں, ان کے مداح ہیں, ان کے جو ہے ذہنی طور پر مودودی نے جو ہے ان کے ذہنوں کو بہت بڑی حد تک متاثر کیا ہے. اس سے آپ انکار نہیں کر سکتے. لیکن یہ سارا کمال مودودی کا ہے, اس میں کوئی کمال قرآن کا نہیں ہے. کوئی بھی کمال قرآن کا نہیں ہے, اس میں سارا کمال مودودی کا ہے, مودودی کی چرب زبانی کا ہے, مودودی کے قدرت کلام کا ہے. جی یہ بات ہے. اچھا, یہ کہہ رہے ہیں کہ کس طرح اسے ایک ضابطے کا پابند بنا کر رکھا گیا ہے, اور کس طرح اس کی پیدائش, اس کے تناسل اور موت کا سلسلہ پوری باقاعدگی کے ساتھ چل رہا ہے. اگر خدا کی بے شمار نشانیوں میں سے صرف اسی ایک نشانی پر غور کرو تو تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ خدا کی توحید, اس کی صفات کا جو تصور یہ پیغمبر تمہارے سامنے پیش کر رہا ہے, اور اس تصور کے مطابق دنیا میں زندگی بسر کرنے کے لیے جس رویے کی طرف تمہیں دعوت دے رہا ہے, وہ عین حق ہے. واہ واہ واہ. لیکن تم لوگ نہ خود اپنی آنکھیں کھول کر دیکھتے ہو, نہ کسی سمجھانے والے کی بات سنتے ہو. جہالت کی تاریکیوں میں پڑے ہوئے ہو اور چاہتے ہو کہ عجائب قدرت کے کرشمے دکھا کر تمہارا دل بہلائے جائے. واہ واہ واہ, کیا بات ہے یار, کیا بات ہے. کیا گپے مارتے یہ, کدھر بھی اب آپ دیکھیے دل میں آیا ہو. جی دیکھیں, یہ اصل میں اس کے کہنے کا, یہ ساری باتوں کا مطلب کیا نکل رہا, اس کا یہ جو ہے نچوڑ یہ ہے کہ میں دعویٰ کروں کہ میں نبی ہوں. میں اچانک یہ دعویٰ کرنے لگوں کہ میں نبی ہوں, میں کسی خدا کے پاس سے آیا ہوں. اب لوگوں نے یہ پوچھا کہ بھئی تم دعویٰ کر رہے ہو کہ تم نبی ہو, اچھا ٹھیک ہے, تم اپنے دعوے کا کوئی ثبوت دو. تو اب میں کہنے لگ جاؤں کہ دیکھیں بھئی, وہ سامنے وہ جو پیڑ ہے نا, ہاں ہے پیڑ, تم کو دکھائی دے رہا نہیں دے رہا, ہاں دکھائی دے رہا, تو اپنی آنکھیں کھولو اور دیکھو کہ پیڑ آخر اگا کیسے ہے. وہ پیڑ جو ہے مان لو آم کا پیڑ ہے, وہ یہ جو ہے آج سے ایک 50 سال پہلے وہ پیڑ اصل میں ایک گٹلی کی شکل میں تھا. کیا تم اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ رہے ہو کہ جو ہے اس 50 سالہ جو ہے دورانیے میں وہ گٹلی جا کر آج ایک تناور جو ہے درخت بن چکا ہے. تو کیا اس سے بڑی نشانی, اس سے بڑا ثبوت, اس سے بڑا جو ہے, اس سے بڑی دلیل اور کوئی ہو سکتی ہے؟ یعنی وہ پیڑ ہے, تم دیکھ رہے ہو, اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نبی ہوں. آپ سمجھے بات کو؟ میرے نبی ہونے کا ثبوت کیا ہے؟ وہ سامنے جو پیڑ ہے, وہ پیڑ ثبوت کیسے ہے؟ اس لیے کہ وہ آج سے 50 سال پہلے ایک گٹلی تھا, اب آج ایک جو ہے بھرپور پیڑ بن گیا ہے, اور اس پہ ایک گٹلی کی جگہ ہزاروں آم جو ہے اس پیڑ کو لگے ہیں. تو اب آپ مجھے نبی کیوں نہیں کہتے بھائی؟ نبی مانو مجھے. دیکھیں, میں تو آپ کو نشانی دے رہا ہوں نا, آپ سمجھ رہے بات کو. قرآن کی یا جو ہے اس نبی کی نشانیاں اس طرح کی ہوتی ہیں.
अच्छा अब देखें और एक जो है फुट नोट दे रहे हैं, अब इसमें तो और भी जो है सच इन्होंने वाला चाहिए। फुट नोट नंबर 2 में तो बाप रे जूलॉजी, फिजियोलॉजी, जियोलॉजी, इसमें जो है बायोलॉजी सब जियोलॉजी, समेट लिया बायोलॉजी, है। बॉटनी, जुआलॉजी, एनाटॉमी, उसके बाद जो है फिजियोलॉजी है, एस्ट्रोनॉमी है, सोशल साइंस, क्या कमाल है यार। और ये सारी बातें जो है अल्लाह मियाँ को नहीं मालूम, क्योंकि अल्लाह मियाँ कुएं के अंदर बैठे हैं, क्योंकि अल्लाह मियाँ के अब्बा को पता है ये सारी बातों का। क्या बात है। चलो ठीक है भाई, अब अल्लाह मियाँ के अब्बा क्या कह रहे हैं ये भी देखते हैं। मौदूदी साहब ये कह रहे हैं खुदा का भटकाना, अच्छा अल्लाह क्यों भटकाता है, देखें वो अल्लाह भटकाता क्यों है, उसकी यहाँ जो है डिफिनेशन दे रहे हैं। अल्लाह का भटकाना यह है कि एक जहालत पसंद इंसान को आयात इलाही के मुताले की तौफीक न बख्शी जाए। देखें, यानी मतलब यह है कि आपके सामने एक आम का भरा पूरा जो है एक पेड़ है, हरा भरा लहलहाता हुआ, और उस पर हजारों आम लगे हैं, आप देख रहे हैं, फिर भी जो है आप उसको झुटला रहे हैं। इसका मतलब यह है कि आपको उस पर गौर करने की तौफीक नहीं बख्शी गई, इसलिए आप जहालत पसंद हैं, आप जाहिल हैं, कुरान ये कह रहा है। अच्छा, और आप यही नहीं बल्कि एक मुतासिब गैर हकीकत पसंद तालिब इल्म अगर आयात इलाही का मुशाहिदा करे भी तो हकीकत रसी के निशानात उसकी आंखों से ओझल रहेंगे, और गलत फहमियों में वो उलझाने वाली चीजें उसे हक से दूर और दूर तर खींचती चली जाएंगी। अब ये मौदूदी साहब ये कह रहे हैं कि तुमने चूंकि पेड़ को देखने के बावजूद, पेड़ के जो है आम देखने के बावजूद तुम मुझे नबी नहीं मान रहे हो, तो इसका मतलब यह है कि तुम हक से, तुम सच्चाई से दूर जा रहे हो। अरे यार, ये सबसे बड़ी मुश्किल तो यह है कि मेरे दावे नबूवत का इस पेड़ और पेड़ पे लगे आम का क्या लेना देना, जरा बताओ, क्या लेना देना, कोई कनेक्शन है? कोई ताल्लुक नहीं इनका। लेकिन आप फिर उसके बावजूद आप नहीं मान रहे, तो आप जो है मुतासिब हैं, आप जो है कम्युनल हैं, आप जो है आप सच्चाई को कबूल करना नहीं चाहते, तो आप क्या हैं, अंधे हैं, बहरे हैं, आप अंधेरों में भटक रहे हैं। ये सारे दावे, ये सारी जो है इल्जामात आप पर मैं लगाऊंगा, क्योंकि आप मुझे नहीं मान रहे ना, मुझे आप सच्चा नबी नहीं मान रहे हैं। मैंने आपको निशानी भी दिखा दी, मैंने आपको मौजज़ा भी दिखा दिया कि देखो सामने जो है आम का पेड़ रखा है, उसके बावजूद आप मुझे नबी नहीं मान रहे। अच्छा, बखिलाफ उसके अल्लाह की हिदायत यह है कि एक तालिबे हक को इल्म के जराए से फायदा उठाने की तौफीक बख्शी जाए और अल्लाह की आयात में उसे हकीकत तक पहुंचने के निशानात मिलते चले जाएं। इन तीनों कैफियत की बकसरत मिसालें आए दिन हमारे सामने आती रहती हैं। बकसरत इंसान ऐसे हैं जिनके सामने आफाक और अनफुस में अल्लाह की बेशुमार निशानियां फैली हुई। अच्छा देखिए, हर चीज को ये अल्लाह से जोड़ते हैं, दुनिया में कुछ भी हो रहा अल्लाह, अरे जल्जला आया तो अल्लाह ने भेजा, तुर्की में जो जल्जला आया, अच्छा यहां पर जो है मोमिनों की बोलती बंद है। नहीं है सच वाला जी, बोलती बंद नहीं है। वो बोले कि ये ऐसे इंस्ट्रूमेंट और इस तरीके की कुछ साइंटिफिक डेवलपमेंट की है इजराइल वालों ने, अच्छा, कि वो कहीं पर भी ग्लेशियर पिघला सकते, कहीं पर भी जलजला ला सकते। तो उन्होंने तुर्की में जलजला लाया, इजराइल और अमेरिका ने मिलके। अच्छा, इजराइल और अमेरिका की साजिश है। अच्छा मेरा अल्लाह मियाँ क्या कर रहे हैं कि इजराइल और अमेरिका की साजिश को नाकाम नहीं कर सके अल्लाह मियाँ? इसका मतलब इजराइल और अमेरिका नोट कर रहे हैं ना सब। अच्छा, नोट कर रहे, इसका बदला मिलेगा उनको, बदला मिलेगा। अच्छा, ये जो है, जो हजारों लोग, छोटे छोटे बच्चे हैं, उसमें खवातीन कितने जो है, अब आप वो जो है वो सीनरी जो आप देखते हैं अपनी आंखों से, वो मनाजिर देखते हैं तो आप लिटरली आप रोने लग जाएंगे। यूट्यूब पर जो है जब आप देखते हैं कि क्या क्या हालात हैं बेचारों की, क्या है इसका मतलब ये करने वालों ने कर दिया, और अल्लाह मियाँ अभी किताब पे लिख रहे हैं, सब नोट कर रहे हैं, सब सनक्तुबु मा क़ालू व क़त्लुहुमुल अंबिया, यानी अल्लाह मियाँ नोट कर रहे हैं, नोट किए जा रहे हैं। अब अल्लाह मियाँ क्या करेंगे, ये इजराइल और अमेरिका को इनके मरने के बाद वो जहन्नम में डालकर उनको जलाते देखते रहे। हाँ, तूने जो है तुर्की में तुम लोग जल्जला लाए थे ना, अब तुम चलो,
तुम जो है आग में जलते रहो। ये है अल्लाह मियाँ का काम। वाह वाह वाह। अच्छा, उसके बाद फिर अल्लाह मियाँ के अब्बा ये कह रहे हैं मगर वो जानवरों की तरह, यानी मतलब आफाक और अनफुस में अल्लाह की बेशुमार निशानियां फैली हुई हैं, मगर वो जानवरों की तरह उन्हें देखते हैं और कोई सबक हासिल नहीं करते। क्या बात है, देखने के बावजूद जो है सबक हासिल नहीं कर रहे हैं, इसलिए वो क्या हैं, जानवर हैं। और बहुत से इंसान हैं जो हैवानात यानी ज़ूलॉजी, हैवानात यानी ज़ूलॉजी, नबातियात, बॉटनी, हयातियात, बायोलॉजी, अर्जियात, जियोलॉजी, फलकियात, एस्ट्रोनॉमी, अज़वियात, फिजियोलॉजी, इल्म तशरीह, इसमें एनाटॉमी और साइंस की दूसरी शाखों का मुताला करते हैं, तारीख, आसार कदीमा और उलूम इज्तिमा, सोशल साइंस की तहकीक करते हैं, और ऐसी ऐसी निशानियां उनके मुशाहिदे में आती हैं जो कल्ब को ईमान से लबरेज कर दें, मगर चूंकि वो मुताले का आगाज ही तासुब के साथ करते हैं। क्या बात है, देख रहे हैं आप, जरा देख रहे हैं, वाह वाह वाह, क्या बात है ये। यानी यूं समझिए कि मुताले का दुनिया आगाज, में देखें, दुनिया में जितनी जो है मतलब तरक्कियां हुई हैं, आज चाइना ने जो है, जब आप उसके ब्रिजेस पर गौर डालें, चाइना ने जो है कैसे कैसे ब्रिज बनाए हैं यार। आप सिर्फ यूट्यूब पर एक छोटे से मोबाइल के जो है मतलब उसके डिस्प्ले पर जब आप वो उसका मंजर देखें कि कितनी बड़ी बड़ी खाइयां थी, हैबतनाक हद तक, उस खाई को आप देखते जो है आपका दिल लड़क जाएगा। ऐसी खाई को पाटने के लिए चाइना ने एक सिरे से दूसरे सिरे तक, बीच में कुछ भी नहीं है, उसके नीचे उसने जो है जिस तरीके से उसको यानी मतलब उसके लिए बेसमेंट देकर कैसे कुछ, यानी यहां से वहां तक, यानी कई कई जो है सैकड़ों मील के जो है लंबे उन्होंने जो है ब्रिजेस बनाए, इतने हैबतनाक। आप जो है अच्छा, उस पर दंदनाती गाड़ियां दौड़ रही हैं, यानी लोग मतलब उन ब्रिजेस पर जो है हजारों टन का माल इधर से उधर, उधर से इधर हो रहा है। इसका मतलब ये सारा काम तासुब की बुनियाद पर किया गया। इस तरह से चाइना ने ये अरबों के घड़े हुए अल्लाह, जिसका नाम जो है उन्होंने अल्लाह रखा, उसको नहीं माना। तासुब है। चाइना में क्या है, चाइना के साइंटिस्ट या जो है आज दुनिया में जितने माहिरीन हैं, जिस जो है मैदान में उन्होंने महारत हासिल की, वो सारी की सारी क्या है, तासुब है उनके पास। तासुब रहने की वजह से ये अरबों के घड़े हुए अल्लाह को नहीं मान रहे हैं। देखिए यार, क्या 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 बात है यार। सचवाला जी, जितने सब्जेक्ट्स के नाम इन्होंने बताए, इन सारे सब्जेक्ट्स में जितने भी रिसर्च होते हैं, उसमें 1% जर्रा बराबर भी तासुब नहीं होता। अगर तासुब हुआ तो रिसर्च हो ही नहीं सकता। मैं वही तो कहना चाह रहा हूं ना भाई। देखें, इल्म हासिल करने के लिए आदमी को न तो अकीदत के डब्बे में बंद रहना पड़ता है और न तासुब का शिकार होना पड़ता है। कि अगर ये किसी के अंदर ये है, वो इल्म हासिल नहीं कर सकता। सच्ची बात यह है कि मोमिन मुतासिब होता है। मोमिन मुतासिब, मोमिन के अंदर तासुब पाया जाता है, क्योंकि वो इल्म हासिल करने के लिए वो जो पहली सीढ़ी पर कदम रखता है, वो तासुब की बुनियाद पर रखता है। वो क्या है, तासुब क्या है, वो समझता है कि हाँ ये सीढ़ी क्या है, ये अल्लाह की बनाई हुई है। अब मैं आगे जो जा रहा हूं अल्लाह के कहने, तो अब वो क्या खाक जो है इल्म हासिल करेगा। अरबों के मनगढ़ंत अल्लाह को लेकर वो कौन सा इल्म हासिल कर सकता? आज तक कौन से मोमिन ने इल्म हासिल किया, जरा बताओ मुझे। किसी एक शख्स का नाम बताओ जो मोमिन भी है और उसने इल्म हासिल किया, बताओ। जिसको मोमिन कहते हैं, जिसको मुसलमान कहते हैं और उसने इल्म हासिल किया, कौन है? कोई नहीं, कोई भी नहीं आज तक कभी। यानी ये पॉसिबल है ही नहीं भाई, ये हो ही नहीं सकता। एक आदमी यानी ईमान और अकीदे के डब्बे में बंद है और वो इल्म हासिल करे, नहीं, ये हो ही नहीं सकता, नहीं हो सकता। तो अब आगे चल के ये लिखते हैं, मगर चूंकि वो मुताले का आगाज ही तासुब के साथ करते हैं और उनके पेश नजर दुनिया और उसके फवायदो मनाफे के सिवा कुछ नहीं होता, इसलिए इस मुशाहिदे के दौरान में उनको सदाकत तक पहुंचाने वाली कोई निशानी नहीं मिलती। अरे भाई, एक आदमी
اس نے علم حاصل کیا اور چائنا کے بے شمار ایسے ہیبتناک حد تک بریجز بنا ڈالے، اور آج خلق خدا نے مطلب یہ انسان ہزاروں لاکھوں انسان جو ہے یعنی اس طرح کے علوم سے جو ہے فائدہ اٹھا رہی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں سے. بھئی اگر آپ کانکورڈ پلین کو دیکھو، کیا پلین ہے یار، سپر سونک ہے، سپر سونک، آواز سے زیادہ تیز دوڑنے والا. انسان نے سپر سونک پلین بنا دیے، جس میں جو ہے مان لو کتنے ہزار لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہ کتنے ہزار ٹن اس کا سامان لے کر وہ جو ہے ٹوکیو سے نیو یارک جاتا ہے چند گھنٹوں میں. یہ تعصب ہے؟ تعصب ہے کیا؟ یہ کامیابی تعصب کی بنیاد پر جو ہے حاصل کیا انسان؟ بھئی اینیٹومی جسے کہا جاتا ہے، آج کیسے کیسے جو ہے آپریشنز ہو رہے ہیں، میڈیکل سائنس کہاں سے کہاں پہنچ گئی. جی الٹرا سونوگرافی یہ تعصب کی بنیاد پہ بن ہی نہیں سکتی، ہو ہی نہیں سکتی. ہاں اب آپ یہ مودودی صاحب بھی جو ہے جس طرح کے علوم کا جو ہے یہاں ذکر کرتے ہیں، دیکھیں کیا مجھے میں افسوس کہنا شاید جو ہے یہاں پر کم جی جناب یہ لیکن اثر انداز ہوتی نا یہ ساری تفسیر کی یہ بات ہے. یہ پورے سبجیکٹس کے نام لے لیے تو یہ سبجیکٹ پڑھنے والے لوگ بالکل ہاتھ پیر ٹھنڈے ہو جاتے ہیں ان کے کہ یار یہ تو ہمارے سے بھی آگے کی بات ہو رہی ہے. وہ چپ چاپ سر جھکا کے ماننا شروع کر دیتے، سر جھکا کے جو ہے مولانا کو مولانا سید ابو العلا المودودی کہہ کر وہ تو جو ہے بس وہ رحمت اللہ علیہ ان کو جو ہے کہیں گے. ارے بھئی انہوں نے تو جو ہے کتنے علوم کا جو ہے یہاں پر ذکر کر دیا اپنی تفسیر میں کہ کیا کمال ہے. انہوں نے جو ہے وہ جیولوجی کا بھی لفظ استعمال کر لیا، بایولوجی بھی کہے گئے، باٹنی بھی کہے گئے، زوالوجی بھی کہے گئے، اینیٹومی بھی کہے گئے، فزیالوجی بھی کہے گئے، ایسٹرونومی بھی کہے گئے، سوشل سائنس کی بھی بات کر رہے ہیں. ارے یار کیا مودودی صاحب کیا علوم کا سمندر ہیں، علامۃ الدہر ہیں. یہ اب آپ دیکھیے یہاں آگے چل کر جو ہے مودودی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ لوگ بجائے اس کے کہ یعنی مطلب وہ اللہ تک پہنچتے، الٹا انہوں نے جو ہے دہریت، الحاد، مادہ پرستی اور نیچریت ہی کی طرف اپنے آپ کو لے کے گئے. ان کے مقابلے میں ایسے لوگ بھی ناپید نہیں ہیں جو آنکھیں کھول کر اس کارگاہ عالم کو دیکھتے ہیں، اور ان کا یہ حال ہے کہ برگ درختان سبز در نظر، ہوشیار ہر ورقے و پریست معرفت کردگار. اب یہ فارسی کا ایک شعر ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پتے کو دیکھ کر ایک انسان سمجھ جاتا ہے کہ یہ کس پیڑ سے تعلق رکھتا ہے. مثال کے طور پر اگر آپ کے سامنے میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی سر جی آ رہی. جی اگر آپ کے سامنے ایک پتا پیش کیا جائے اور وہ پتا ہے آم کا، اب آپ دیکھیں، اب اگر آپ تھوڑی بھی جو ہے آپ کو سوجھ بوجھ ہے تو پتے کو دیکھ کر آپ سمجھ جائیں گے کہ آم کا پتا ہے. آم کے پتے کو آپ امرود کا پتا نہیں کہیں گے، کیونکہ امرود کا پتا اس کی ساخت اور اس کی شکل کے اعتبار سے الگ ہوتا ہے. اسی طرح سے اگر آپ جو ہے آپ کے سامنے کوئی اور چیز آتی ہے تو آپ سمجھ جائیں گے کہ جو ہے کس پیڑ سے جو ہے اس کا تعلق ہے. املی کا پتا الگ ہوتا، آم کا پتا الگ ہوتا ہے نا. املی کا پتا دیکھ کر آپ یہ کبھی نہیں کہیں گے کہ جو ہے یہ آم کا پتا ہے. تو اس کا مطلب یہ مودودی صاحب کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں ایسے لوگ ہیں جو پتے کو دیکھ کر سمجھ جاتے ہیں کہ کس پیڑ کا جو ہے اس کا تعلق ہے. یہ یار کیسی بچکانہ بات ہے یار، یہ بھی کہنے کی بات ہے. یہ تو سیکنڈ کلاس کا بچہ بھی یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ بیٹا یہ کون سا پتا ہے، بچہ دیکھ کے کہے گا یہ تو املی کے پیڑ کا پتا ہے، کہہ دے گا نا. املی کے پیڑ کے پتے کو دیکھ کر وہ آم کا پتا کبھی بھی نہیں کہے گا. تو یہ مودودی صاحب کیا جھاڑ رہے ہیں یہاں پر، کیا جھاڑ رہے ہیں؟ اوٹ پٹانگ باتیں. تو ٹھیک ہے جناب، ابھی جو ہے اس کا ہندی آپ پڑھ لیجئے تو اس کے بعد 1 گھنٹہ ہو جائے گا. جی جنہوں نے ہماری نشانیوں کو جھٹلا دیا وہ گونگے بہرے اندھیروں میں ہیں. جسے اللہ چاہتا ہے کوپت کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے سیدھی راہ پر لگا دیتا ہے. اس کا فٹ نوٹ دیا انہوں نے؟ نہیں، فٹ نوٹ نہیں ہے، فٹ نوٹ نہیں ہے اس میں. اچھا، یعنی آج ابھی 1 گھنٹہ ہونے جا رہا ہے. ہم اپنے جتنے بھی درشک ہیں ان کو آج کی اسٹریم کے بارے میں بتا دیجئے.
کہ آج ایک سیلیبریشن ہم چھوٹی سی رکھیں گے جس میں بہت سے لوگ جمع ہوں گے، اور وہ جی جی بہت خوشی کا موقع ہے. 200واں ایپیسوڈ ہے سچ والا جی کے لائیو اوپن ڈسکشن والے سیریز کا، اور آج ہمارے پورے 1 لاکھ سبسکرائبر کمپلیٹ ہو گئے ہیں، اس سے اوپر ہو گئے ہیں. تو یہ بہت خوشی کا موقع ہے، یہ کامیابی ہے، اور یہ سبھی ہمارے درشک اور بھائی ان کی محبت کی وجہ سے ہو پایا. آپ سب جی لوگوں کا ہاں، پیار ہے، آپ سب لوگوں کے سراہنا ہے، اس جی وجہ جی سے ہم سب ایگزیکٹلی لوگ یہاں تک پہنچے ہیں. یہ ہمارا ایگزیکٹلی پورا آپ سب پریوار ہے، لوگوں یہ کی، پریوار دن جی بہ دن بڑھ رہا ہے. جی آپ سب لوگ ایک پریوار کا حصہ ہیں، یعنی ہم آپ کے ساتھ جڑے ہیں، آپ ہمارے ساتھ جڑے ہیں. اس طرح سے یہ جڑنا ایک طرح کا پریوار جو ہے بن گیا ہے. تو یہ مبارکبادی، یہ کانگریچولیشن صرف میرے، یہ صرف ان کے لیے نہیں بلکہ سب کے لیے ہے. ہم سب جو ہے اس کے لیے ایک خوشی کا موقع ہے. تو اس خوشی کے موقع پر ہم لوگ جو ہے جمع ہوں گے اور ایک خوشی کا اظہار کریں گے. ظاہر بات ہے یہ آواز جو سچائی کی آواز ہے، یعنی اسلام نامی جھوٹ کے بالمقابل کھڑے رہنے والی یہ سچائی کی آواز، اس آواز کو دنیا تک پہنچنا ہے، دنیا کے ہر فرد تک پہنچنا ہے. تو اس میں آپ بھی جس طرح سے دامے درمے سخنے جو آپ کوشش کرتے ہیں، جو آپ کی جو ہے جو کوششیں ہیں، ظاہر بات ہے اس کے نتائج، اس کے رزلٹ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. تو یقیناً یہ آپ لوگ خود بھی جو ہے مبارکباد کے مستحق ہیں. آپ لوگ ہمارے ساتھ شریک رہیں. تو اور ایک بات یہ ہے کہ آج 200واں ایپیسوڈ بھی ہے، اور آج جو ہے 1 لاکھ سبسکرائبرز بھی ہو گئے ہیں، اور آج ہم یہ بھی کہیں گے کہ 1000 ممبرز بھی بن چکے ہیں، یا 1000 سے زیادہ چلے گئے ممبرز جو اس چینل کے 1000 ممبرز سے ہیں نا، زیادہ ان کی، ممبر. جی جی چینل کے ممبرز بھی 1000 سے زیادہ ہو چکے ہیں. تو اس اعتبار سے کئی ساری خوشیوں کی باتیں ہیں، کئی ساری خوشیاں اکٹھی ہو گئی ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ ظاہر بات ہے غم تو زندگی میں ہر ایک کے ساتھ جڑے ہیں، ہر ایک کے ساتھ زندگی میں کچھ نہ کچھ غم ہوتے ہیں، لیکن خوشیوں کے موقع بہت کم آتے ہیں انسان کی زندگی میں. تو یہ خوشی کا موقع ہے. یقیناً آپ لوگ بھی جو ہے اس خوشی میں اپنے آپ کو خوشی محسوس کریں گے. تو میں سب سے جو ہے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس خوشی میں آپ لوگ بھی برابر کے شریک ہیں اور رہیں، اور ہم لوگ خوشی منائیں گے، ایک جو ہے سیلیبریٹ کریں گے اس دن کو. تو 9:30 بجے ضرور جو ہے آپ لوگ اپنا وقت نکال کر اپنے جتنے جو بھی آپ کے جاننے سمجھنے والے ہیں ان تک بھی یہ بات پہنچائیں. تو بہت سے لوگوں تک، یعنی مطلب ہم پرسوں سے کوشش کر رہے ہیں، بے شمار لوگوں نے جو ہے یہ اس بات کی اطلاع دی. تو اس کا مطلب کتنے ہزاروں لوگوں تک جو ہے یہ بات پہنچی ہے، ہزاروں لوگوں تک. اور جن تک یہ بات پہنچی، یہ اطلاع پہنچی، وہ سب کے سب خوشی کا اظہار کرنے لگے. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم وقت نکالیں گے، اس میں شریک ہوں گے. اگر وقت نہ بھی نکلے تو جو ہے ہم یوں سمجھیے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو بے شمار لوگ ہم اپنے آپ کو ہمارے ساتھ ہونے کا جو ہے وعدہ کیے ہیں. اب وہ جب بھی موقع ملے گا یہ اس سسٹم کو جوائن کریں گے. تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ ایک یہ خوشی میں آپ ہمارے ساتھ اور ہم آپ کے ساتھ یعنی برابر کے شریک ہیں. تو چلیے جناب، اب ہم یہاں اجازت چاہتے ہیں، 1 گھنٹہ ہو گیا ہے. تو پھر ملتے جی ہیں آپ سے 9:30 9:30 بجے. بجے ملیں گے پھر سے. جی جی ٹھیک ہے. 200ویں ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے ہم آپ سے ودا لیتے ہیں. جی جی دھنیہ واد، جناب، اوکے شکریہ، خدا حافظ. اوکے.